आप देख रहे हैं विटनेस टुडे। आपका बहुत बहुत स्वागत है। वसीम रिजवी द्वारा कुरान की 26 आयत निकालने को लेकर दिए गए विवादित बयान एवं सुप्रीम कोर्ट में दायर याचिका के समाप्त किए जाने के बाद फिर एक बार वसीम द्वारा नया शगुफा छोड़ा गया कि हमने कुरान की 26 आयत निकालकर नई तरतीब के साथ कुरान को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भेज दिया है। साथ में एक पत्र भी लिखा है जिसमें मांग की है कि उक्त कुरान को सभी मदरसों में भेजा जाए और यही पढ़वाया जाए। इस मुद्दे को लेकर शिया धर्म गुरु मौलाना कल्बे जवाद साहब से विटनेस टुडे के पत्रकार आमिर साबरी ने परिचर्चा की। आइए देखते हैं क्या कुछ कहा इस परिचर्चा में आफ्ताब शरीयत मौलाना कल्बे जवाद साहब ने। मिजाजे गर्दिश दौरान से हम नहीं डरते। यजीद जब हो मुकाबिल हुसैन ना रहे। आज हम बात करेंगे आफ्ताब शरीयत हजरत अल्लामा मौलाना कल्बे जवाद साहब से, और मौजू है कि कुरान से 26 आयत को निकालना। यही नहीं, ये मामला अभी दफन हुआ था सुप्रीम कोर्ट के जरिए कि एक नया मजीद वसीम रिजवी ने चर्चा छेड़ दी है कि मैंने कुरान की 26 आयतें निकालकर नई तरतीब देकर वजीर आजम के पास कलाम पाक भेज दिया है, और एक खत भी साथ में भेजा है कि जिसके तहत मांग की गई है कि इसको मदरसे में लागू किया जाए और यही कुरान पाक पढ़ाया जाए। आज हम बात करेंगे आफ्ताब शरीयत हजरत अल्लामा मौलाना कल्बे जवाद नकवी साहब से कि क्या वो कुछ कहना चाहते हैं और क्या उनके नजरियात हैं। क्योंकि कुरान एक तरफ कह रहा है ला तब्दील अली कलिमातिल्लाह, कि ये अल्लाह का कलाम तब्दील नहीं किया जा सकता, बदला नहीं जा सकता। वहीं कुरान ने एक और भी आयत के जरिए एक पैगाम दिया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, कि मैं ही इसकी हिफाजत करने वाला हूँ। आइए इसी ज़िम्न में मैं बात करूंगा हजरत अल्लामा मौलाना कल्बे जवाद नकवी साहब से कि वो उनके क्या नजरियात हैं और क्या वो कुछ कहना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत से बयानात मेरे जो है वो टीवी पर भी आए, अखबारात में भी आए, और हम लोगों का फैसला ये है कि ये मुर्तद है वसीम रिजवी जो है, और ये इस्लाम से खारिज है। क्योंकि कुरान मजीद तमाम मराजे का फैसला ये है, चाहे इसके नाम से वो फतवा दें या न दें, लेकिन ये फतवा उसका सबका मौजूद है कि अगर कोई कुरान के एक हर्फ में भी शक करे, एक हर्फ में भी शक करे कि अल्लाह की तरफ से नहीं, मौजूदा कुरान इस वक्त जो कुरान है, इस वक्त जो हमारे हाथ में कुरान मजीद है, जो हमारे घर में कुरान मजीद है, जो हमारे मस्जिदों में है, जो हमारे इमाम बाड़ों में है, दरगाहों में है, इसी कुरान मजीद के सिलसिले में उलमा का फैसला है, मराजे का फैसला है कि इसमें एक हर्फ भी अगर कोई शक करे तो मुर्तद है, यानी इस्लाम से खारिज। और मुर्तद वो शख्स होता है कि जिसकी जो इस्लाम का बागी कहलाता है। कि एक चीज़ होता है गुनाहगार मुजरिम और एक होता है बागी। तो बागी और मुर्तद ये दो लफ्ज हैं जनाब, के बागी में और मुर्तद में जो फर्क है, या बागी मुर्तद से बड़ा हो सकता है जी। गुनाह मैंने कहा एक गुनाहगार है और एक बागी है। तो गुनाहगार माफ़ हो सकता है, मुजरिम माफ़ हो सकता है, लेकिन बागी को माफ़ करने की गुंजाइश नहीं। बगावत कर दे, इसने इस्लाम से बगावत की है, अल्लाह से बगावत की, जी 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 बेशक ज़्यादा ही माफ़ी के लायक ही नहीं है। और जैसे सलमान रुश्दी के लिए आयतुल्लाह इमाम ख़ुमैनी ने फतवा दिया कि भाई ये जो है वाजिबुल क़त्ल है ये, और ये मुर्तद है, तो किसी का अगर तौबा कर ले वो, तो इमाम ने फरमाया कि वो ज़ाहिद ज़मान को न बन जाए, उसके बाद भी वो माफ़ नहीं है। यूँ जाके वहाँ अल्लाह या मैदान हश्र में अल्लाह माफ़ कर देने जो हो वो तो हम लोगों की जिम्मेदारी नहीं है। लेकिन यहाँ शरीयत का हुक्म यही है कि वो जो है वो माफ़ी के लायक नहीं है। और अगर इस्लामी शरीयत हो और इस्लामी अदालत हो तो वो भी कोई भी हुक्म दे सकती है, कोड़े मारने का हुक्म दे सकती है, कत्ल का हुक्म दे सकती है। लेकिन इमाम खुमैनी साहब ने वाजिबुल कत्ल का फतवा दिया था, जो अब तक वापस नहीं हुआ था। तो अब जाहिर है कि वो ईरान में होता तो उस पर अमल होता। नहीं, चूँकि इस भारत के अंदर, देश के अंदर, अपने हिंदुस्तान के अंदर एक जमहूरी हुकूमत है। ठीक है, जमहूरियत में सबको अपनी बात कहने का, अपनी बात रखने का हक है, लेकिन किसी मजहब के ऊपर कीचड़ उछालना, खुद आदमी अपने मजहब के किसी कुरान, विशेष तौर से ख़ास तौर से कुरान पाक जो बहुत अहम किताब है और कहा जाता है कि आसमानी किताब है, इसके ऊपर इस तरीके से कीचड़ उछालना या इस तरीके से उनकी आयातों पर संदेह करना, मशकूक होना, शक करना, शुबहात करना, ये एक मैसेज, बहुत बड़ा मैसेज है जो वाकई एहसास होता है कि ये मुनाफिकों की लिस्ट में आ गया। क्योंकि जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला अबी इब्न सलाह को सबसे पहला मुनाफिक करार दिया था, उसने सिर्फ कुरान की एक आयत के ऊपर
کمنٹ کیا تھا اور یہ طنز کیا تھا کہ یہ میرے اوپر بھی نازل ہو سکتی ہے، اور لگ بھگ مجھے لگتا ہے کہ اسی ضمن میں وسیم رضوی بھی آ رہا ہے کہ قرآن کی آیتیں بدلنے اور قرآن کو ترتیب دینے کا معاذ اللہ، تو یہ سارے ائمہ معصومین کے اوپر بھی اس کی انگشت نمائی ہو رہی ہے۔ بالکل بالکل، کیونکہ یہ ترتیب جو ہے خود رسول اللہ نے ترتیب دی تھی۔ تمام روایتوں میں ہمارے یہاں ہے کہ رسول اللہ نے یہ پوری ترتیب کہا، جو سورے رکھے اس دنیا ترتیب قرآن پاک کے وہ رسول اللہ کے ذریعے ترتیب دی گئی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ رسول اللہ سے بھی بغاوت ہے، اللہ سے بھی بغاوت ہے، اسلام سے بھی بغاوت ہے، اور اس کو جو ہے مرتد کے ضمن میں یہ آتا ہے۔ ایک بات کی وضاحت میں کر دوں، اور وضاحت سے پہلے بھی کی تھی، کہ جو آتا نہیں ہے کہ صاحب کوئی اگر مار دے تو 1 لاکھ 10 لاکھ روپے، اور مار دے تو 20 لاکھ روپے، یہ سب بیوقوفی کی چیز ہے، کیونکہ سزا صرف عدالت دے سکتی ہے، کسی انڈیویژول کو حق حاصل نہیں ہے کہ وہ خود سزا دے کسی مجرم کو۔ یہاں بھی ہوتا ہے، اگر آپ قتل ہوتے دیکھ بھی دیں کسی کو تو آپ قتل نہیں کر سکتے قاتل کو، آپ کو پھانسی کی سزا اس کو بھی ہو جائے گی، دونوں کو، ان کو بھی ہوگی، جو قاتل کو مارے گا تو اس کو بھی ہوگی، تو دونوں کو پھانسی۔ تو یہاں پر جو ہے وہ عدالت سزا دیتی ہے۔ چور کو کون سزا دیتا ہے؟ عدالت دیتی ہے۔ قاتل کون سزا دیتا ہے؟ عدالت دیتی ہے۔ اسی طرح سے اسلامی جو حکم ہے اور شریعت جو حکم ہے، وہ شرعی عدالت ہی وہ حکم جاری کر سکتی ہے، اور اسی کے ذریعے ہی سے سزا مل سکتی ہے۔ لہٰذا یہ ایسے بیانات بالکل نہ دینے چاہیے کہ صاحب فلاں مار دو ہم 50 لاکھ دیں گے، فلاں کو مار دو ہم 10 لاکھ دیں گے، یہ اسلام نے جائز نہیں ہے۔ اچھا جی، آپ نے کل ایک میمورنڈم دیا ہے کمیشنر کو، انہوں نے آپ سے کیا وعدہ کیا ہے؟ آپ نے کارروائی کرنے کی مانگ کی ہے؟ دیکھیے، ہم نے اس سے پہلے کئی، ایک امام الدین صاحب مولانا ہے اہل سنت کے، وہ باقاعدہ گئے، پریس والے سب ان کے ساتھ ساتھ تھے، اس کے بعد ان کی FIR درج نہیں ہوئی۔ اسی طرح سے ہم کو گالیاں، بہت گندی گالیاں دی تھیں، اس کی FIR ہمارے جو عمران صاحب جو ہمارے سیکرٹری ہیں انہیں نے جا کر کی، اور اس طرح سے وہ ہمارے وسیم رضوی صاحب نے FIR کی، اس کو دکھوائی، تو وہ شکایت بھی انہیں درج نہیں کی، کہا کہ ہمیں اوپر سے آرڈر ہے کہ اس کے خلاف کوئی شکایت ہم درج نہیں کریں گے، اوپر سے آرڈر، آپ اوپر سے آرڈر لے کر آئیے، اوپر سے آرڈر لے کر آئیے۔ اوپر سے کیا مراد ہے آپ اوپر کا؟ سے مراد یعنی آسمان ہے، بھگوان سے لے کر آئیے یا کس سے لے کر آئیے، اور یہ اوپر کی وہ ڈیفینیشن نہیں بتا پاتے کہ تو اوپر سے مطلب کیا ہے۔ نہیں تو پھر ایسا نہیں لگتا آپ کو اس کہ کا مطلب یہ ہے کہ کچھ بڑے افسر جو ہیں وہ اس کے سمپرک میں ہیں، سرکشن کر رہے ہیں۔ اسی طرح سے پوری RSS کو ہم نہیں کہتے، لیکن کچھ RSS کے لوگ ہیں جو اس کو پورا سپورٹ کر رہے ہیں، اور ان کو یہ پوری خدمت کرتا ہے ان کی۔ اس نے چھوٹی چھوٹی لڑکیوں سے شادیاں کر رکھی ہیں۔ ایک لڑکی اور ہے جب اس کی ماں یہاں پر روتی ہوئی آئی تھی کہ ہماری لڑکی اس کے قبضے میں ہے اور وہ اس کو استعمال کر رہا ہے، اور وہ بھی شکایت لی گئی تھی، وہ عورت بھی، اس کی شکایت بھی نہیں لکھی گئی۔ اس کا مطلب کہ پوری فل ایڈمنسٹریشن کی، پولیس کی پوری فل سپورٹ، اور کچھ افسران کی اور کچھ RSS کے جو کرپٹ لیڈر ہیں ان کی پوری فل سپورٹ اس کو حاصل ہے، جس کی وجہ سے ابھی تک بچا ہوا ہے، اور اس کی وجہ سے ہم الٹے سیدھے بیانات بھی دے رہا ہے تاکہ وہ ان کو خوش کر سکے کہ دیکھیے ہم آپ کے ساتھ ہیں اور ہم آپ اپنی قوم کے خلاف بیانات